अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपका? बाज़ औक़ात हम एक जुमला कहते हैं कि यार बड़ा छुपा रुस्तम था, इतना अरसा हमारे साथ रहा लेकिन खुद को ज़ाहिर नहीं किया। बिल्कुल इसी तरह का तर्ज़ अमल कुछ बीमारियों के हमले का भी होता है। कुछ अमराज़ ऐसे भी हैं जो हमारे जिस्म में मौजूद होते हैं, लेकिन क्योंकि उनकी कोई ज़ाहिरी इलामात नहीं होती, तो इसलिए हम उनसे वाकिफ़ नहीं हो सकते। मेरा नाम डॉक्टर यासीन मसूद है और मैं आज एक ऐसी बीमारी के बारे में बात कर रहा हूँ जिसके बारे में रिसर्च ये कहती है कि हर 3 में से 1 फ़र्द के अंदर वो बीमारी मौजूद हो सकती है। हमारी बालिग आबादी के 25 से 33% अफराद के अंदर वो आर्ज़ा मौजूद है। मैं बात कर रहा हूँ फैटी लिवर की, जिसे आम जुबान में कहा जाता है कि आपके जिगर पे चर्बी आ गई है। होता कुछ इस तरह से है कि चूंकि इसकी कोई ज़ाहिरी इलामात नहीं होती, तो मरीज़ आता है किसी और आर्ज़े से क्लिनिक पर। मिसाल के तौर पे वो कहते हैं कि डॉक्टर साहब मेरे मैदे में दर्द है या मेरे गुर्दे में मुझे पथरी का अंदेशा है, मुझे वो दर्द हो रही है मेरी पसलियों के बिल्कुल नीचे। डॉक्टर साहब कहते हैं कि जी अल्ट्रासाउंड कराओ। अल्ट्रासाउंड होता है तो जब उसकी रिपोर्ट आती है तो डॉक्टर साहब उस मरीज़ को कहते हैं कि जी आपके जिगर पे चर्बी आ गई। अब उस टाइम वो मरीज़ अपनी सारी दर्दें भूल जाता है। वो कहता है डॉक्टर साहब मैंने तो सुना था कि चर्बी उस मरीज़ के जिगर पे आती है जो शराब नोशी करता है। तो डॉक्टर साहब मैं तो अल्कोहल से बड़ा दूर हूँ, आप कैसे कह सकते हैं कि मेरे जिगर पे चर्बी आ गई है, ये तो रिपोर्ट ही छुट्टी है। तो अब डॉक्टर मुस्कुराता है, वो कहता है जी हाँ बिल्कुल ठीक आपने सुना था, चर्बी उसी मरीज़ के जिगर पे आती है जो शराब पीता है, लेकिन ज़्यादातर उसी मरीज़ के जिगर पे आती है। हर बार ऐसा नहीं होता। मरीज़ चूंकि मानने को तैयार नहीं होता तो डॉक्टर से पूछता है कि अच्छा तुम मुझे बताओ कि तुम्हारा लाइफस्टाइल कैसा है, वर्जिश करते हो? वो कहता है नहीं। बीपी कंट्रोल रहता है? नहीं। शुगर कंट्रोल रहती है? नहीं, आगे पीछे होती रहती है, कभी दवाई छूट जाती है। अच्छा मुझे ये बताओ कि वजन कितना है, वजन तुम्हारा ज्यादा है बीएमआई के मुताबिक, यानी जितना तुम्हारे कद के मुताबिक तुम्हारा वजन होना चाहिए उतना ही है, उससे ज्यादा है? वो कहता है डॉक्टर साहब वजन भी ज्यादा है। डॉक्टर कहते हैं ये छोड़ो, बताओ कोलेस्ट्रोल जो है वो अपनी रेंज में रहता है, नॉर्मल रहता है? नहीं डॉक्टर साहब कोलेस्ट्रोल तो मेरा होता ही रहता है, बढ़िया रहता है मेरा कोलेस्ट्रोल। तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि अब समझ आइए, जिगर की चर्बी के लिए खाली शराब नोशी की जरूरत नहीं है, जिगर की चर्बी के लिए इस बदयांती की भी जरूरत है जो तुम कर रहे हो, यानी अपनी सेहत के साथ जो तुम मजाक कर रहे हो, मोटापा पालकर अपनी कद से ज्यादा वजन लिए फिर रहे हो, तुम्हारा कोलेस्ट्रोल रेंज में नहीं है, बीपी कंट्रोल नहीं रहता, शुगर कंट्रोल नहीं रहती। तो जब ये सारे बैड लाइफस्टाइल तुम फॉलो करते हो, ये सारे काम करके तुम एक बैड लाइफस्टाइल फॉलो करते हो, तो तुम्हारे जिगर पे चर्बी चढ़ना शुरू हो जाती है। अब जो है मरीज के पल्ले कुछ पड़ना शुरू होता है कि उसके साथ हो क्या गया। अब मरीज के 3 सवाल होते हैं कि डॉक्टर साहब मुझे इसका इलाज बताएं, डॉक्टर साहब इसकी पेचीदगियां क्या हैं, और तीसरी बात ये कि डॉक्टर साहब क्या इसका इलाज मुमकिन भी है। तो आए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर अल्ट्रासाउंड के अलावा कौन से तरीके हैं फैटी लिवर को डिटेक्ट करने के लिए। आप अल्ट्रासाउंड के अलावा कुछ ब्लड टेस्ट करवा सकते हैं और एक स्कैन करा सकते हैं। जो ब्लड टेस्ट हैं उसमें आपके LFTs आ जाते हैं। LFTs जिन्हें हम लिवर फंक्शन टेस्ट कराते हैं, उसमें हम 3 चीज़ों की वैल्यू देखते हैं, ALT की वैल्यू, AST की वैल्यू और SGPT की वैल्यू। अगर ये तीनों वैल्यूज़ स्क्रीन पे मैं एक चार्ट शेयर कर देता हूँ जिसपे इसकी नॉर्मल रेंज और एबनॉर्मल वैल्यूज़ है, अगर ये तीनों वैल्यूज़ जो हैं वो एक ख़ास लिमिट से ज़्यादा हो जाती हैं तो आप में फैटी लिवर की सस्पिशन आ जाती है, शुबा आ जाता है कि इस बंदे को जी जिगर पे चर्बी चढ़ चुकी है। ठीक है, तो उसके बाद आप जाते हैं एक स्कैन की तरफ। उस स्कैन को कहते हैं फाइब्रो स्कैन। ये स्कैन स्पेसिफिकली आपके जिगर का ही स्कैन होता है जो कि आपको अल्ट्रासाउंड से बेहतर तस्वीर प्रोवाइड करता है, रेजोल्यूशन प्रोवाइड करता है बेहतर, जिससे आपके लिए ये रूल आउट करना आसान हो जाता है कि आपको फैटी लिवर हो चुका है या वजह कुछ और ही है। दूसरे नंबर पे बात करते हैं कि जी इलाज क्या है इसका। अब देखें, इलाज के लिए सबसे पहले हमें ये समझना जरूरी है कि ये चीज़ें बिगड़ी कैसे थी। तो ये चीज़ें बिगड़ी थी आपके बैड लाइफस्टाइल की वजह से, या अगर आप शराब नोशी करते हैं तो शराब नोशी के बैड एस्पेक्ट्स की वजह से। अच्छा, दूसरे नंबर पे हम बात कर लेते हैं फैटी लिवर की पेचीदगियों के बारे में। तो अलबत्ता इसकी बज़ाहिर सिम्टम्स तो कोई नहीं आते, इलामात तो कोई नहीं आती, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये कोई नुकसान नहीं कॉज कर रहा। अगर आप ट्रीटमेंट नहीं करवाते तो बहुत कम केसेस में ऐसे होता है कि आपका माइल्ड थोड़ा सा बस चर्बी थी, तो हो सकता है कि आपके अगले 15 से 20 साल बगैर किसी कॉम्प्लिकेशन के पेचीदगी के गुजर जाए। लेकिन बहुत सी सूरतों में ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है, और अगर आप ट्रीटमेंट नहीं करते तो होता कुछ इस तरह से है
کہ آپ کی یہ چربی دن بدن بڑھتی جاتی ہے آپ کے بیڈ لائف سٹائل کی وجہ سے. جب لیور پہ یہ چربی ایک خاص حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہے، تجاوز کر جاتی ہے، تو جو آپ کے لیور کے سیل ہوتے ہیں نا وہ سوزش کا شکار ہو جاتے ہیں، ادھر انفیکشن اور انفلیمیشن ہو جاتی ہے. جب یہ انفیکشن اور انفلیمیشن ہو جاتی ہے نا تو وقت گزرتے گزرتے اس کی لیور کی جو وال ہے، لیور کی جو دیوار ہے، اس میں زخم سکارز آنا شروع ہو جاتے ہیں، دراڑیں آنا شروع ہو جاتی ہیں. اور ایک ٹائم آتا ہے کہ اگر آپ ٹریٹمنٹ نہیں کرتے تو آپ کو لیور فیلئر کی طرف لے جاتی ہے یہ کنڈیشن، اور اس صورت میں آپ کے پاس لیور ٹرانسپلانٹ کے علاوہ اور کوئی حل نہیں بچتا. بلکہ بہت ہی ریئر کیسز میں اس کی جو ایک پیچیدگی ہے جو بہت ہی خطرناک ہے، یعنی آپ حساب لگا لیں کہ 1%، اراؤنڈ 1%، وہ یہ ہے کہ یہ لیور میں ٹیومر کاز کر سکتا ہے. پہلے لیور پہ چربی آئی، وہ چربی حد سے زیادہ ہوئی، سیلز جو تھے وہ سوزش کا شکار ہوئے، انفلیمیشن کا شکار ہوئے، دیواروں میں ڈیمیج، لیور کی دیواریں ڈیمیج ہونا شروع ہو گئی، لیور فیلئر کی طرف گیا، اور ایک ایسی سٹیج آئی کہ لیور میں ٹیومر بن گیا، کارسینوما ہو گیا، کینسر ہو گیا، جسے ہیپیٹو سیلولر کارسینوما کہتے ہیں. تو اس لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ، آیا اس کی علامات نہیں ہیں لیکن آپ آگاہی کے تھرو، آپ اچھے لائف سٹائل کی امید میں اور سیلف کیئر میں آپ اس کو پہچانیں. اچھا، اب بات کر لیتے ہیں اس کے علاج کے بارے میں. بالفرض پتہ لگ گیا جی کہ آپ کو جگر پہ چربی آ گئی ہے، اسکین سے پتہ لگا، ٹیسٹ سے پتہ لگا، پتہ لگ گیا. اچھا، علاج کی طرف جاتے وقت سب سے پہلے آپ نے چیز دیکھنی ہے کہ آپ کو یہ ہوا کیوں ہے، یعنی وجہ کیا تھی. اگر تو آپ شراب نوشی کرتے تھے تو سب سے پہلے آپ نے شراب چھوڑنی ہے. لیکن اگر کوئی اور وجہ تھی، یعنی آپ کو ہیپاٹائٹس بی یا ہیپاٹائٹس سی کی انفیکشن تھی جس کی وجہ سے یہ ہوا ہے، تو سب سے پہلے تو اس کا علاج مکمل کریں. اگر آپ کا بی پی زیادہ رہتا تھا، بی پی کنٹرول کرنا ہے. شوگر کی دوائی چھوڑتے تھے اور شوگر زیادہ رہتی تھی یا زیادہ رہتی ہے تو شوگر کی دوائی ایڈجسٹ کروائیں، شوگر کنٹرول کریں. تیسرے نمبر پہ اسٹیٹن ڈرگز استعمال کریں. اسٹیٹن ڈرگز کس لیے کہ اگر آپ کا کولیسٹرول بہت زیادہ رہتا ہے، کولیسٹرول بھی وہ چربی کی فارم لے جاتا ہے جو پھر آپ کے جگر کے اوپر ڈپازٹ ہونا شروع کر دیتی ہے. تو اپنے کولیسٹرول کو کنٹرول کرنے کے لیے اسٹیٹن ڈرگز کا استعمال کریں. ٹھیک ہے. آپ کا وزن اگر زیادہ ہے تو آپ کو اپنا وزن کم کرنا ہے. اس میں ایک بات بتاتا چلوں کہ جس ٹائم پہ آپ کو فیٹی لیور ڈائگنوز ہوتا ہے اس ٹائم پہ آپ کا جتنا بھی وزن ہے، اگر آپ اس وزن کا 15 سے 20% کم کر لیتے ہیں تو آپ کا فیٹی لیور آٹومیٹیکلی ٹھیک ہو جاتا ہے. کریکٹ، وینش ہو گیا، ختم ہو گیا، فیٹی لیور نہیں رہا. آپ کو کیا کرنا ہے، اپنے وزن کا جو موجودہ وزن تھا اس ٹائم جب ڈائگنوز ہوئی تھی بیماری، 15 سے 20% اس وزن کا کم کر لینا. دوسری پرو ٹپ کیا ہے؟ دوسری پرو ٹپ یہ ہے کہ جتنا آپ کھانا کھا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی 30% کیلوریز کم کر دیں. ٹھیک ہے، جتنی بھی کیلوری انٹیک ہے اپنا کیلوری انٹیک کاؤنٹ کریں، یعنی آپ دن میں کتنی خوراک کھا رہے ہیں اس خوراک کا 30% حصہ کم کر دیں. یعنی جتنی خوراک پہلے لیتے تھے اس میں سے آپ 70% لیں. کو مزید بہتر بنانے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے. اب ایکسرسائز کا یہ طریقہ ہے کہ آپ نے کم سے کم، اگر آپ کو فیٹی لیور ہو چکا ہے تو دن میں 35 منٹ برسک واک کرنی ہے. یعنی 35 منٹ تیز تیز قدموں کے ساتھ آپ نے واک کرنی ہے. اس کے بعد آپ کے پیٹ کی چربی پگھلنا لگ پڑے گی اور آپ کے جگر کی چربی کا بھی حل ہو جائے گا. آہستہ آہستہ جگر سے چربی جاتی رہے گی اور آپ بیک ٹو نارمل لائف ہوں گے. اپنا خیال رکھیں. اس سفر کے لیے فی امان اللہ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو.